टॉप प्रायोरिटी पे। अब मैं बला तखीर जिस शख्सियत को दावत देने लगा हूँ, किसी तारफ की मोहताज नहीं, उनके लिए मैं इतना ही कहूँगा, गज वज के कर ते रज के कर, गज वज के कर ते रज के कर, जड़ियां है नहीं सोनिया रूह विच, असां मार के ताले होंटां नूं, सट गतियां ने चाबियां खूह विच, ते कुछ सोची वर्कर गरीब दे पारों, शनवारी साहब, ते कुछ सोची वर्कर गरीब दे पारों, जिदे सिर हिंद तेरी लूह विच, लजपाल शनवारी किसे नूं आउण नहीं देंदे अपनी जूह विच। मोहतरम जनाब अब्दुल रशीद शनवारी साहब, रशीद शनवारी जिंदाबाद। एक शनवारी, एक शनवारी, अब की बारी फिर शनवारी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलिमन खाफ मकाम रब्बिही जन्नतान। बड़ी कानों में उसको क्या कहते हैं, कानापुरसी हुई कि कल यहाँ पे OGDC के सौदागर, वर्कर्स के व्यापारी और एक राजा रेंटल और एक बचूंगड़ा बड़े उछल रहे थे, छलांगे लगा रहे थे और मेरी कद तक पहुंचने की कोशिश कर रहे थे। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरी तरबियत ऐसी हुई, मेरी परवरिश ऐसे घराने में हुई कि मैं उनको मुंह ही नहीं लगाता, क्योंकि उनकी सोच में और मेरी सोच में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। तुम ज़मीन पे कीड़े की तरह रेंगते रहते हो और मेरी परवाज़ आसमानों पे होती है। रशीद शनवारी मसाइल गिनते जाएं और इन 4.5 साल में जो आपके मसाइल में इजाफा हुआ या OGDC को तबाही के दहाने पे लेके गए, तो हो सकता है सुबह हो जाए, लेकिन मेरी बहस या मेरी बात ख़त्म ना हो जाए। सबसे पहले मैं थर्ड पार्टी वालों पे बात करूंगा, क्योंकि इस वक्त OGDC के अंदर एक पिसा हुआ तबका है, एक ठेकेदारी निज़ाम है जिसको हम थर्ड पार्टी कहते हैं, और तारीख इस चीज़ का गवाह है कि हमने एक ही पेपर पे, एक ही दरख्वास्त पे, कि जब मसूद सदीकी साहब MD थे और हमने अपील की थी कि ये लोग भी OGDC के लिए काम करते हैं, ये आपके घर के नौकर नहीं है, या किसी ED के घर के नौकर नहीं है, या किसी के ज़ाती मुलाजिम नहीं है, ये इस कंपनी के लिए काम कर रहे हैं। तो जो सहूलियात, जो मरात हमें मिल रही है तो उनको भी मिलनी चाहिए। अल्लाह खुश रखे मसूद सदीकी साहब को, तो उन्होंने एक ही दरख्वास्त पे 2884 बंदे थर्ड पार्टी से कन्वर्ट करके कैजुअल और OGDC के पैरोल में उसने अप्रूवल दी। आज पूरे पाकिस्तान में मुझे सही फिगर याद नहीं, लेकिन इतना अंदाज़ा है कि 250 से लेकर 450 तक ये थर्ड पार्टी के मुलाजिमीन हैं। और जब भी राजा साहब जाता है कहीं पे, जनरल सेक्रेटरी जाता है, थर्ड पार्टी वाले सवाल करते हैं तो आगे से ये कहते हैं कि आपकी अप्रूवल हो चुकी है, सिर्फ लेटर निकालने की देर है। आज से 2-2.5 साल पहले राजा साहब गए थे उच्च, और वहाँ पे उसने रिक्रिएशन हॉल में यानी TV हॉल में, फेसबुक पे अभी भी वो तकरीर मौजूद है,
آن دی ریکارڈ ہے کہ اس نے کہا کہ یہ اپروول میری جیب میں ہے. اب ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ جو چیز بھی اس کی جیب میں ہوتی ہے، چاہے وہ 5% کی شکل میں ہو، چاہے تھرڈ پارٹی کی اپروول کی شکل میں ہو، چاہے ڈی گریڈ کی شکل میں ہو، وہ اس کے جیب سے نکلتا ہی نہیں. کل باہر سے بہت سے لوگ لے کے آئے تھے، پرائیویٹ لوگ بھی لے کے آئے تھے اور مختلف فیلڈوں سے لوگ بھی لے کے آئے تھے. میں نے کہا اس نے جشن کا سما منایا، تو ہو سکتا ہے کہ آج یہ اعلان کر دے کہ میں یہ تھرڈ پارٹی والوں کو 5% دے رہا ہوں، یہ ڈی گریڈ والوں کو یہ خوشخبری دے رہا ہوں. اور آپ یقین کریں کہ اس فیلڈ کے اندر بیجز والے لوگ بہت زیادہ ہیں. ہمارے تو کان پک گئے، جدھر بھی جاتے ہیں، جہاں بھی جاتے ہیں تو یہی بات، ایل کلاس ایل کلاس ایل کلاس. ایک بچونگڑا نکلا تھا، ڈیتھ کوٹے والوں کے اوپر سیاست کر رہا تھا، بیجز والوں کے اوپر سیاست کر رہا تھا. لیکن جب مینجمنٹ نے کہا یہ کلاس تیرے اوپر بھی امپلیمنٹ ہو سکتی ہے، ایل کلاس، تو بچونگڑا باغ کے صدقہ چلا گیا اور صدقہ میں راجہ سلیم کی گود میں بیٹھ گیا کہ میری نوکری بچاؤ. انشاءاللہ اللہ نے موقع دیا اور آپ لوگوں نے ساتھ دیا. یہ ایل کلاس کا نام آپ آئندہ نہیں سنیں گے انشاءاللہ. ایسا خاتمہ کروں گا. رشید شنواری اسی طرح جگہ جگہ ڈرامے کر رہے ہیں. 25ویں معاہدے میں 3 بچوں کی میڈیکل فیسلٹی، 26ویں معاہدے میں تمام بچوں کی میڈیکل فیسلٹی. اب ریفرینڈم آ گیا، ابھی آپ کو ایک اور دھوکہ دے رہے ہیں، ایک اور جھوٹ بولا گیا آپ کے ساتھ. بابر یتیم صاحب نے ایک پوسٹ لگائی کہ 10 تاریخ تک اپنے قوائف والدین کے قوائف بھیج دیں. بہت سے لوگ ہیں یہاں پہ پرانے، یہ بیٹھے، حفیظ صاحب بیٹھے HR میں، ان سے پتہ کر لے. ریکروٹمنٹ کا یہ نیاز بیٹھا ہے، مدثر بیٹھا ہے کہ جب ہم پرمنٹ بھرتی ہو رہے تھے تو ہمیں اتنا بڑا کتاب دیا گیا، کاغذ دیے گئے کہ یہ اس میں یہ بھر لے، وہ بھر لے، فلانا کر دے، ڈگلا کر دے. ایک ہی دفعہ ہم نے بھرے تھے. اس کے بعد یہ نہیں ہوا کہ آپ والدین کا بھیج دیں، آپ وائف کا بھیج دیں، آپ فیملی کا بھیج دیں. نہیں، جس کو اللہ پاک بیٹا یا بیٹی دیتا تھا تو وہ ایک درخواست لکھتا تھا کہ میری بیٹی پیدا ہوئی، میرا بیٹا پیدا ہوا تو اس کو میڈیکل فیسلٹی دی جائے. ان کی طرح نہیں، قسطوں میں. کل وہ آئے تھے، آپ میں سے میکسیمم لوگ یہاں پہ بیٹھے ہیں، کسی نے سوال کیا اس کے اوپر؟ کدھر گئے بیجز والے؟ ذرا ہاتھ اٹھانے، بیجز والے کون ہیں؟ کسی نے سوال کیا؟ چندہ بھی کیا تھا، کسی نے پوچھا چندہ والوں کو یہ سوال ہے آپ کے سامنے. کسی نے پوچھا کہ راجہ صاحب 4.5 سال سے آپ آ کے ہم آپ کو عزت دیتے ہیں، ہم آپ کو پروٹوکول دیتے ہیں، ہم آپ کو جتواتے ہیں، جو آپ نے وعدے کیے تھے ہمارے ساتھ اس میں سے کون سا وعدہ آپ نے وفا کیا؟ لیکن افسوس آج وہ ورکر نہیں رہا. کل ادھر اشالیت نے پوچھے، رنگ پہ آیا نا، اس نے سوال پوچھے، 2-3 سوال پوچھے. میں داد دیتا ہوں، قدرپور میں ایک کوک بیرے نے پوچھا اسے، اچ میں ایک بیرے نے پوچھا، چندہ میں ایک زین بیرہ ہے، اس نے پوچھا کہ کدھر گیا ہمارا میڈیکل، کدھر گیا ہمارا پینشن؟ آگے سے راجہ صاحب جواب دیتے ہیں کہ اگلے معاہدے میں کریں گے. بھئی یہی سارا ڈرامہ بازی ہے. اکثر یہ زاہد بھٹو صاحب کہتے ہیں کہ یار جو بھی الیکشن یہ لڑ چکے ہیں، جو بھی ریفرنڈم یہ لڑ چکے ہیں، چوری کر کے لڑتے ہیں اور آپ لوگ کو دھوکہ دے کے. آپ لوگ بھی بڑے معصوم بادشاہ لوگ ہیں، ان کی باتوں میں آ جاتے ہیں. تحقیق آپ لوگ نہیں کرتے. کسی نے ان سے سوال پوچھا کہ یہ ریگن 6 چندہ لگا ہوا تھا، کیوں اس کو کوٹا تو ڈمپ کر دیا؟ کسی نے یہ پوچھا کہ ریگن 1 اوورالی کے بہانے ایک سازش کے تحت کیوں ڈمپ کر دیا گیا؟ صرف اس لیے بیٹھے ہوتے ہیں آپ لوگ کہ ایک کان سے سن لیا، دوسرے سے نکال دیا. میرا کیا چاہے گا؟ 21 میں بھی ریفرنڈم ہار گیا، آج بھی آپ کے سامنے اسی طرح کھڑا ہوں. اسی طرح زاہد بھٹو
پہلے پرانی بھی گاڑی تھی، ابھی رو کو لی ہے اس نے. ہمارا کیا چاہتا ہے؟ ہم تو لڑ رہے ہیں اس ادارے کے لیے، اس ادارے کے ملازمین کے لیے. نہ آپ کا مستقبل محفوظ ہے، نہ ادارہ محفوظ ہے. یہاں پہ سینئر لوگ بیٹھے. حفیظ صاحب آپ نے سوال پوچھے کہ آپ نے ایک اور لیٹر نکالا. ہفتہ پہلے ایک تقریر کی آپ نے، بابر یتیم نے HR ڈپارٹمنٹ کو بلا کے کینٹین میں چائے کی دعوت دی کہ جی آپ کو سوئچ اور موور اور 17 دے رہے ہیں. کل آیا تھا، آپ لوگوں نے پوچھا اس سے؟ ناراض ہوتے اپوزیشن والے سے، CBA والے سے ناراض نہیں ہوتے، اپوزیشن والے سے ناراض ہوتے. آپ نے وہ لیٹر پڑھے 17 مارچ 2023 والا؟ پڑھے؟ کیا لکھے اس میں؟ 15 دن کا. ایک منٹ صبر جبھی. 15 دن کا کہہ رہے تھے، وہ 15 مارچ کا بنا، وہ پہلے کا بنا. 17 مارچ. آج کیا تاریخ ہے؟ 2 مہینے ہو گئے. مینجمنٹ نے ڈائریکشن دی تھی کمیٹی کو کہ 15 دن کے اندر اندر رپورٹ پیش کر دے. میں ابھی ملاتا ہوں، جو کمیٹی کے ممبر ہیں وہ آپ کو بتائیں گے کہ ابھی تک ہم 0 پہ کھڑے ہیں. کوئی ورکنگ ہم نے نہیں کی. کون ہے یہاں پہ 16 اسکیل میں ٹیکنیکل بندہ؟ جنید آپ کون سے اسکیل میں؟ ہاں میجورٹی 16 میں. کب سے؟ 12 سال. آپ عباس کب سے؟ آپ 18 سال. آپ کا ذکر ہے اس لیٹر میں؟ کس کا ذکر ہے؟ ایڈمنسٹریشن. کچھ خدا کا خوف کرو یار. اگر آپ مجھ سے سوال کریں گے، اگر میں لیڈر ہوا تو خوشی سے جواب دوں گا، آپ کو مطمئن کروں گا. اگر میں لیڈر نہ ہوا، بیوپاری ہوا، سوداگر ہوا، تو میں پھر منہ چھپا کے نکلوں گا. نہ میں آپ کو کہا سکتا ہوں، نہ وہ آپ کو کہا سکتے ہیں. نہ میں آپ کا رزق چھین سکتا ہوں، نہ وہ آپ کا رزق چھین سکتا ہے. رشید چنواری، رشید چنواری. آج آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ ریفرنڈم ہو رہا ہے. ریفرنڈم یا الیکشن اس طرح ہوتے تھے. جب سے یہ آئے 2019 کا الیکشن شنواری نہیں لڑے گا، زاہد بھٹو نہیں لڑے گا. کیوں؟ ہم اسٹیل مل میں کام کرتے ہیں، اجڑیس کے امپلائیز ہیں نہیں. یہ دوسرا ریفرنڈم، ان کا تیسرا. آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ ریفرنڈم ہو رہا ہے؟ کچھ محسوس کیا آپ لوگوں نے؟ وجہ کیا ہے؟ جوش و خروش کیوں نہیں ہے؟ جذبہ کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ مزدور پریشان ہے. آپ اپنی قیادت کو اس طرح استقبال نہیں کرتے تھے جس طرح 8-10 سال پہلے کرتے تھے. اور اس کا مجرم کون ہے؟ ہمارے اوپر لوگ انگلی اٹھاتے ہیں. جس کے پاس پلیٹ فارم ہے، جس نے آپ کی لڑائی لڑنی ہے، اس سے تو آپ پوچھتے نہیں ہیں. اعلان شمولیت. کوئی ویل پہ بیٹھا ہے تو کوئی 20 مالے رکھے گاڑی میں، ویل پہ بیٹھے ہوئے کوئی بندہ مالا پہنا دیتے. مالا پہننے والے بھی نہیں پوچھتا کہ کیوں مجھے مالا پہناتے ہیں. جا کے توسا میں بریک لگاتے، 8-10 بندوں کو باہر لا کے مالا پہنا لیتے. 1000 روپے کے میرے خیال کوئی 50-60 مالے ملتے پوری سندھ میں، بلوچستان میں، توسا میں، KPK میں پھر کے بندوں کو مالے پہنا رہے. اگر مرد ہوتے ادھر آ کے، یا کے سردار، یا کے خان، یا کے ملک، یا کے چودھری مزدوروں کے سامنے لا کے کھڑے کرتے کہ میں یہ اعلان شمولیت کرتا ہوں. اور کس بیس پہ اعلان شمولیت کرتا ہوں؟ کیوں کرتا ہوں؟ آیا 27واں معاہدہ ہو گیا؟ یاری دوستی میں ایک ٹرانسفر کی خاطر. میں اکثر لوگوں کو کہتا ہوں کہ اللہ کے بندے آج تو پھر بھی زندہ ہو، 21 دن کے بعد گھر چلے جاتے ہو. جس دن اس دنیا سے ٹرانسفر ہو گئے، اس دنیا سے انتقال کر گئے، پھر تیرے گھر کون جائے گا؟ تمہیں اس رب پہ یقین نہیں ہے، اس اللہ پہ یقین نہیں ہے، ان پہ یقین ہے، ان بتوں پہ یقین ہے. جب تک آپ کے دل میں یہ خوف اور ڈر ہوگا، جب تک آپ خاموش رہیں گے، اسی طرح ظالم حکمران آپ لوگوں پہ مسلط رہیں گے. آپ کی خاموشی ان ظالم کو تقویت دیتی ہے، طاقتور بنا دیتی ہے. یہ غریب بیچارہ حق نواز، کیا ڈیزگنیشن ہے آپ کا؟ سب سے پچھڑا نچلا طبقہ، چھوٹا طبقہ کو اس کو کبھی پیسوں کی آفر کرتے ہیں، کبھی وائس چیئرمین کی آفر کرتے ہیں. میں سیلوٹ کرتا ہوں اس کی غیرت کو اور اس کی ضمیر کو.
जेब में 900 नौकरियां रखी हुई है। क्या नाम है भट्टो साहब, वो आपके यहाँ एक कौम है मेर, वो इनसे नाराज हो गए कि राजा साहब आपने हमारे काम नहीं किए। आगे से पता क्या लालच दे रहे हैं कि 900 नौकरियां मेरे जेब में, 900 नौकरियां। जैसे अलाटे तक की दुकान हो, रेवड़िया खरीद लो, मूंगफली खरीद लो, नौकरियां नहीं हुई, मूंगफली होगी, और 25 नौकरियां आपकी। मैंने कहा ये आप पर तो हमें दे दें, 25 नौकरी किसी गरीब को दे देंगे, इसके साथ शामिल हो जाएंगे। लाए तो सही, सिर्फ धोखा। बहरहाल सिर्फ बातों करने का मकसद ये है कि आजकल दौर जो चल रहा है वो सोशल मीडिया का चल रहा है, नेट का दौर चल रहा है। हर चीज से आप बखूबी वाकिफ है। फलाने कारवान में एक बंदा बीमार पड़ा है, आप अपने नेट में लगे होते हैं, आपको ये एहसास नहीं होता कि ये मेरा भाई है। ये इसलिए मिसाल दे रहा हूं, पानी है, इसलिए मिसाल दे रहा हूं कि रेग एंड सिक्स किधर गए जावेद अजहर साहब? जरा उठ जाए, उठ जाए। आज मैं अवाम को बताना चाहता हूं हकीकत। क्या नाम है जी आपका? जावेद असगर। कौन से ग्रुप से जीते थे आप? राजा सलीम से। आज हमारे साथ हमारी सब पे क्यों खड़े हैं? क्योंकि ये रेग एंड सिक्स का एग्जीक्यूटिव मेंबर था, 58.5 साल इसकी उम्र है। इसने अपने खून पसीने से इस UGDC को, इनके रेगों को एक तकवीत दी। इन्होंने पहाड़ चीरे, जमीन चीरी, वहां से तेल और गैस निकाला मुल्क के लिए और आवाम के लिए। इसके दिल को ठेस पहुंचा कि हमारी CBA होते हुए और रेग एंड सिक्स यहां से जा रहा है कोटदू। ये वो रेग है जिसने वली जैसे सख्त एरिया में ड्रिलिंग करके जिसके आप 2 अवार्ड ले चुके हैं। ये कोई बच्चा है या किसी लालच में आ गया, या हम इसको कुछ दे सकते हैं, लेकिन इसको तकलीफ हुई। तो जब हमने इससे बात की, N5 पे हम गए थे, आजकल इनकी ड्यूटी N5 पे, रमजान में जलसा करने गए थे, तो इसने कहा शिनवारी ये जुल्म हो रहा है। मैंने कहा क्या करें? कहते कुछ ना कुछ नजर आता है आप लोगों में और मैं आप लोगों के साथ शामिल होता हूं। कोई डिमांड नहीं, कोई सीट की डिमांड नहीं, किसी और चीज की डिमांड नहीं। इसने कहा मेरी उम्र 58.5 साल उम्र है, 1.5 साल मेरी नौकरी रहती है, मैं किसी से डरने वाला नहीं, जो मेरा ये नुकसान कर सकते कर ले, लेकिन मैंने हक के लिए आवाज बुलंद करनी है। ये होते हैं लीडर। और तुम एक वेल पे जाके और एक हार लेके पहना देते हो जुनैद को। जुनैद ये नहीं पूछता कि आप क्या लेके आए आवाम के लिए, वर्कर के लिए क्या लेके आए। ऐसा बंदा खड़ा हो जाए जिसने पूरा जलसा सुना। कोई बंदा है? जरा उठ जाए। इदारे के बारे में कोई बात की थी उसे? नहीं, खैर है, खैर है। इदारे के बारे में कोई बात की थी उसने? जो आए थे सौदागर, रेंटल, बचुंगड़े, उन्होंने कोई इदारे की बात की होगी? उन्होंने कोई कारकर्दगी बताई 4.5 साल की? एक फेसबुक पे लगाई है कारकर्दगी, शर्म के मारे ये यहां पे लगा नहीं सकते। लिखा क्या है उसमें? 26 पॉइंट्स लिखे, 26 पॉइंट्स के 2 दफा हमने एडाक दिलवाया, जैसे इनके बाप का पैसा हो। UGDC का पैसा है, UGDC के पैसा वर्कर पे लगेगा। टैक्स होता है पूरा साल। फिर नेगोशिएशन शुरू होने से पहले हमने एडाक दिलाया, 5% की बर वक्त पेमेंट की है। शकील खान किधर है? शकील कौन सा इलेक्शन था यहां पे जब राजा साहब, मैं इसलिए कि आप लोग चीजें नहीं देखते, इसलिए मैं बार बार ये लोगों को खड़ा कर रहा हूं कि आप लोगों को पता चल जाए कि कितने बड़े धोखे आप लोगों के साथ हुए, कितना बड़ा झूठ आपसे लोगों से आप बोला गया। शकील खान कौन सा इलेक्शन था जब यहां पे राजा सलीम आया था कि ये 10C 54 है और मैं आप लोगों को रुपए दिलवाऊंगा और 8-8, 9-9 लाख कम से कम होगा। 2019 का इलेक्शन था, 21 का कहां गया हुआ 10C? पूछे आप लोगों ने कल उसे? इधर एक और लड़का है हमारा दोस्त था मुनीर, फौत हो गया उसका बेटा। ईमान से रो रो के
12 तारीख को उसका लेटर निकल गया। डेथ कोटे वालों की बात कर रहा हूं। हमारे दौर में जब भी बच्चा भर्ती होता था 1 साल के बाद वो रेगुलर हो जाता था। आज 4.5 साल के बाद बच्चा रेगुलर नहीं होता। आप लोग कुकबेरों की बात करते हैं, ये चीजें कसम से जब मैं सुनता हूं तो मेरा सर नीचे झुक जाता है कि जहां पे ये 3-4 सांड बैठे होते, सरकारी सांड, और उनका काम क्या होता है? किस यहां पे नुमाइंदगी कर रहे हैं कि जब आप मजदूरों को, अपने वर्कर्स को अपने कैंप की फैसिलिटी नहीं दे सकते और खामखा गार्ड मोटी करके इस तरह फिर रहे हो। एक बस आप लोग के साथ पेश आया था, ये बहुत छोटी मिसाल है, बात इन्होंने की इसलिए मैंने छेड़ दी, वरना मेरे लेवल की ये बातें नहीं है। आप लोगों का मेस का मसला बना हुआ था, अल्हम्दुलिल्लाह जबरदस्ती छीन के आप लोगों को बेच दी। बड़े लोगों ने कोशिश की, एफएम ने भी कोशिश की और आप लोगों के सामने गालियां दी। मैं खुद उसके पीछे लगा हुआ था कि कुक बेरे कुक बेरे कुक बेरे। एक स्टेज तक पहुंच गया। अब पता नहीं क्यों उन्होंने रोक दिया, या इसलिए रोक दिया कि इसका क्रेडिट शिनवारी लेगा। मुझे इन क्रेडिट की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि ये मेरा और अल्लाह का मामला है। मैं जो काम करता हूं अल्लाह की रजा के लिए करता हूं। आप मुझे वोट दे या न दे, मुझे इससे कोई गरज नहीं पड़ता। आज एक और बात कर रहा हूं, इंतहाई खतरनाक बात, इंतहाई खतरनाक बात है कि कल आपके सामने, बल्कि पूरे पाकिस्तान में जहां पे डाइस होता है, ये आप लोग के सामने मार दे। गांडू उधर मारो, मैनेजमेंट के सामने मारो, टेबल, फिर मजा आएगा। आपके सीबीआई के सदर को मुमताज सुमरो, जिसका नाम है जीएन प्रोडक्शन, रमजान के आखिरी हफ्ते में दफ्तर से निकाला। निकलो। इसने कहा मैं एमडी के पास जाता हूं 16 पे। उन्होंने कहा 16 पे क्या, सामने मिनिस्ट्री है, उधर जाओ। मुझे बताओ, ये आपकी नुमाइंदगी करेगा? ये आपके लिए हुकूक छीनेगा जिसको एक जीएम निकालता है? अल्हम्दुलिल्लाह, अगर हम एमडी के पास भी जाते हैं, सर उठा के अंदर जाते हैं, आंखें उठा के जाते हैं और पूछे बगैर अंदर जाते हैं, और ये एक चीफ से इजाजत मांगते हैं, नियत बांध के उसके सामने खड़े हो जाते हैं। मुझे तो शर्म आती है उन लोगों पे कि जो कहते हैं कि राजा सलीम हमारा सदर है। देखा नहीं अपने राजा सलीम को? इसी रेशमा के नुमाइंदे अमीन आफ्ताब यहां पे फील्ड मैनेजर था जब जीएम प्रोडक्शन बना, और हमारे ओहदेदार, यहां के नेशमा के ओहदेदार, उनके सामने अमीन आफ्ताब ने कहा निकल जाओ। इतनी आपके सदर की तजलील होती है और आपके सामने पढ़ के मारते हैं और डाइस मारते हैं। अगर इतने बहादुर हो तो ये इनके वर्कर के सामने नहीं, मैनेजमेंट के टेबल पे मारो, मुक्का मारो, फिर हम कहेंगे वाकई आप सीबीआई के सदर हैं, आप वाकई मजदूरों के सदर हैं। इतनी बड़ी ताकत अल्लाह पाक ने आपको दी हुई है, आपके पीछे मजदूर खड़े हैं। एक बड़ी कंपनी के मजदूर आपके पीछे खड़े हैं और आप भीख मांगते हैं। तो बहरहाल कहने का मकसद यह है कि जो आपके मसाइल हैं, हमें इस चीज का एहसास है कि इन 4.5 साल दौर में आपके मसाइल बहुत ही ज्यादा हो गए, बहुत ही ज्यादा हो गए। हम ये नहीं कहते कि ये 1 दिन में हल हो जाएंगे या 2 दिन में हल हो जाएंगे या 2 महीनों में हल हो जाएंगे, लेकिन इंशाअल्लाह ये मेरे रब के हाथ में है। दिलों के बेत वो जानता है, दिलों को पलटाने वाला अल्लाह ज़ात है। अगर आप लोगों ने वोट दिया, अल्लाह पाक ने आपके दिल में डाल दिया, हमारे लिए, इस इदारे के लिए, इस मजदूर के लिए, अगर आप लोगों ने हमें जितवाया तो यकीनन जो मसाइल है, मैंने कहा ना, ये एल क्लास जहाँ भी जाते हैं कान पक गए। ये हमारी एक मीटिंग की मार है, एक मीटिंग की मार है। और ये चीज़ें, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा। आप लोगों ने हमारा माजी भी देखा है, माजी भी देखा है। ये ज़रूरी नहीं कि हम 2 साल के लिए देखेंगे कि मुआहदा होगा तो इसमें ये मसाइल हल होंगे, नहीं, मुआहदे के बगैर इंशाल्लाह ये मसाइल हल होंगे। और मैं आपसे वादा करता हूँ, कानून का हमें पता है, इन बेचारों को तो कानून का भी पता नहीं है, कि हर साल मुआहदा होगा, हर साल।
اب 2 سال انتظار نہیں کرنا پڑے گا. تو میں کچھ سخت باتیں بھی میری زبان سے نکل گئی، میری عادت نہیں ہے، لیکن صرف افسوس اس بات پہ ہو رہا ہے کہ مزدور کیوں نہیں جاگ رہا، کیوں نہیں جا رہا. آج آپ اگر یہ تفریق نہ کر سکے کہ ایک طرف سوداگر کھڑے ہیں، ایک طرف ویوپاری کھڑے ہیں، ایک طرف رینٹل کار اور راجا رینٹل کھڑا ہے، بچونگڑا کھڑا ہے، اور دوسری طرف ایک قیادت کھڑی ہے، لیڈرشپ کھڑی ہے، خوددار لیڈرشپ کھڑی ہے، تو آپ کو فیصلہ کرنے میں میرے خیال میں کوئی دقت یا مشکل پیش نہیں آنی چاہیے. آخری بات کر لیں تو میں یہ نہیں کہ آپ کے اوپر احسان کرتا ہوں، میں نے پہلے بھی جب سے کے پی کے میں فیلڈ بنی ہے، چندہ فیلڈ، میں نے پہلے دن سے کہا کہ یہاں پہ جو بھی آتا ہے باہر سے وہ ہمارا مہمان ہے، ہمارے لیے قابل قدر ہے، ہم ان کی قدر کریں گے. ایک واقعہ آپ لوگوں کے سامنے ہے کہ یہاں پہ بابر نام تھا، سندھی بابر، تو اس کی تلاشی لی گئی. مجھے فون کیا گیا کہ جی پولیس نے اس کی تلاشی لی اور بیزتی کیا. میں ادھر آ گیا، اس پولیس والے کا ڈرائیور تھا بھائی، اس کو میں نے کہا اپنے بھائی کو بلاؤ. جب وہ آ گیا پولیس وردی یونیفارم میں نے کہا 2 آپشن ہے آپ کے پاس، 2 آپشن، یا معافی مانگنی پڑے گی یا اس ڈسٹرکٹ سے میں تمہاری ٹرانسفر کرا دوں گا. تو اس وقت اس نے معافی مانگ دی. یہ ہوتا ہے مزدور کا استحقاق، یہ ہوتا ہے عزت نفس. تو انشاءاللہ سب سے بڑی چیز جو ہے وہ آپ کا استحقاق ہم بحال کرائیں گے، آپ کا عزت نفس بحال کرائیں گے. السلام علیکم. اب میں بلاتا